बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू पॉइंट टू पॉन्डर। आज मैं जो दोस्तों से बात करूंगा वो है कि हम आम तौर पे कहते हैं कि हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ, यानी तारीख जो है वो अपने आप को दोहराती है। तो इस सिलसिले में मैं बातचीत करना चाहता हूं। मैं कोई सियासी बात नहीं करूंगा क्योंकि मेरा काम इवेंट्स को डिस्कस करना नहीं होता। अगर कोई मैं एग्जांपल भी देता हूं तो एक जो प्रिंसिपल है, जो असूल है, उसको मैं डिस्कस करता हूं। आप मेरी सारी जो पिछली वीडियोस हैं उनको आप देख लें, तो मैंने उसमें असूलों को डिस्कस किया हुआ है। तो बाज़ लोगों का ख्याल है कि हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ। ये वो लोग हैं जो कि तारीख से सबक नहीं सीखते और वो फिर चीज़ों को जस्टिफाई करने के लिए कहते रहते हैं कि हाँ जी, तारीख ने अपने आप को दोहराना है, ये तो होना ही था। ठीक है, लेकिन सर विंस्टन चर्चिल जो हैं वो और दूसरे लोग भी इससे इत्तेफाक नहीं करते। सर विंस्टन चर्चिल ये कहते हैं कि हिस्ट्री, तारीख जो है वो अपने आप को दोहराती है जब आप अपनी तारीख से सबक नहीं सीखते। लेकिन जो कौमें या जो अफराद तारीख से सबक सीख जाते हैं उनके लिए तारीख अपने आप को दोहराती नहीं है, बल्कि वो तारीख को मोड़ देते हैं। यानी एक इवेंट अगर पहले हुआ है और उससे कोई सबक सीखा गया है तो वो फिर उनकी जो आइंदा आने वाली नस्लें हैं वो उसी तरह का कोई इवेंट जो है वो नहीं होने देती। तो सर विंस्टन चर्चिल ने तो सिर्फ एक कोटेशन ये की। ऑब्वियसली ये कोटेशन उनकी ऑब्जर्वेशन, उनका इल्म, उनके तजर्बात और उनकी जो किताबें और उन्हें जो कुछ देखा जिंदगी में, जो किया जिंदगी में, उसके ऊपर उन्होंने ये की। लेकिन इसी तरह के ख्यालात जो हैं वो जो कनाडा के मौजूदा सदर हैं वो भी रखते हैं। तो उन्होंने कहा कि जब 1918 से 20 में स्पेनिश फ्लू आया तो उस वक्त जो है पूरी दुनिया जो है उसमें कोई 5 करोड़ से लेकर 10 करोड़ लोग जो है वो जान से हाथ धो बैठे। और वो कहते हैं कि कनाडा में भी कोई 55,000 के करीब जो है उस वक्त अमवात हुई। यानी आज से तकरीबन 102 साल पहले। तो वो कहते हैं कि उसकी वजह क्या थी, उससे हमने क्या सबक सीखा है। उससे हमने ये सबक सीखा है कि बर वक्त इत्तला जो है, इंफॉर्मेशन जो है, वो उसको प्रोसेस करना, जो कि उस वक्त नहीं किया गया। और दूसरी बात ये वो कहते हैं कि उन्होंने, यानी कैनेडियन ने, अपनी कौम के बारे में वो कहते हैं कि कौम ने उस वक्त के जिम्मेदारान थे, उन्होंने हथियार डाल दिए। बीमारी के सामने उन्होंने हथियार डाल दिए और फिर उनमें कोऑर्डिनेशन नहीं थी और उनके अंदर जो करतीना जिसको हम कहते हैं और सोशल डिस्टेंसेस ये नहीं थी, वो मेजर नहीं लिए गए और वो बीमारी के सामने लेट गए और इसलिए इतनी जो है वो अमवात हुई। तो वो कहते हैं कि जो इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करना है, ये हमने एक सबक सीखा है उससे जो पहले हुआ और हमने इस दफा जो है वो नहीं होने दिया। इस दफा वो कहते हैं कि हमने बर वक्त 25 मार्च 2020 को हमें ये पता चल गया और उसके बाद हमने मेजर्स लेने शुरू किए। सबसे पहले तो हमने एक पॉलिसी बनाई, एक अथॉरिटी बनाई, उसके ऊपर हमने जो सोशल डिस्टेंसेस का जो है वो हमने एडवाइजरी एक इशू की। उसके बाद हमने वैक्सीन जो है वो बर वक्त हमने अरेंज की। उसके बाद हमने अपने जो लोग थे उनको टेस्टिंग
ان کی شروع کی اور ہمارا ٹارگٹ تھا کہ تقریباً ایک دن میں ہم 62,000 لوگ جو ہیں ان کو ٹیسٹ کریں گے کہ جن کو یہ کرونا ہے یا نہیں ہے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس میں ہم اتنا نہیں پہنچ سکے، ہم مشکل سے 26,000 جو ہے وہ پہنچ سکے. اور اس کے بعد ہم نے جو ہے کرتینہ کیا، یعنی جو لوگ بیمار ہوتے تھے اس میں ملوث پائے جاتے تھے ان کو ہم نے کہا کہ جی آپ جو ہے اب اپنے آپ کو آئسولیٹ کر دیں جو باقی لوگ ہیں. اس سے وہ کہتے ہیں کہ جی پہلے ہماری جو یہ کرونا کے اندر جو اس سے جو سفر ہو رہے تھے لوگ وہ ہر تیسرے دن کے بعد ڈبل ہو رہے تھے. لیکن جب ہم نے یہ میئرز کیے، ہم نے اپنے آپ میں کوآرڈینیشن کی، ہمارے جو ہیلتھ کے جو یونٹس ہیں، ہماری ہیلتھ اتھارٹیز ہیں، ہاسپٹلز ہیں، نرسز ہیں، ڈاکٹرز ہیں، انہوں نے بہت محنت کی اور ایک دوسرے کے ساتھ انہوں نے تعاون کیا اور کوآرڈینیشن ہم نے کی، جس کا اثر یہ ہوا کہ ہمارے جو یہ اپنا کانوینٹ کے اندر جو ہمارے لوگ تھے جو آ رہے تھے وہ 16 دن کے بعد، 16 دنوں کے بعد جو ہے وہ ڈبل ہو گئے. ٹھیک ہے، تو اس لیے انہوں نے کہا کہ جو آج سے 102 سال پہلے ہوا ہمارے ساتھ اسپینش فلو کے زمانے میں، اب ان لوگوں کی جو پالیسی ہے انہوں نے ہماری کوئی مدد نہیں کی. لیکن انہوں نے وہ لوگ تو مر گئے، انہوں نے ہماری کوئی مدد نہیں کی، وہ لوگ انہوں نے ہماری کوئی مدد نہیں کی. لیکن انہوں نے جو غلطیاں کی اس سے ہم نے سبق سیکھا اور ہم نے اپنے ملک میں تاریخ کو دہرانے نہیں دیا. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ پھر ہم نے اپنی جو جابز ہیں ان کو کھولا، اپنی جو اکانومی ہے اس کو ہم نے ایکسپینڈ کیا. آہستہ آہستہ ہم نے ایڈوائز دی کہ جو سوشل ڈسٹینسز ہے یہ بھی آپ کم کی جائے، اور اس کے بعد جو ہماری لیبر اور ہماری فیکٹریاں اور یہ سارے لوگ جو تھے ان کو ہم نے اوپن کیا اور ہم نے اپنے لوگوں کو بھی بچایا. اور ہم نے اپنے جو اور سارے پروونسز سے وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اچھی خبریں مجھے ملنی شروع ہو گئیں کہ جی ہم نے جو میئرز لیے ہیں اس کے نتیجے میں ابھی ہمارے لوگ جو ہیں وہ بیمار بھی کم ہو رہے ہیں، بلکہ آہستہ آہستہ صحت یاب ہو رہے ہیں، اور ہماری اکانومی جو ہے وہ بھی اوپن ہو رہی ہے. تو میں جو دوستوں کو کہنا چاہتا ہوں، یہ مثال میں نے اس لیے دی ہے کہ تاریخ جو ہے وہ اپنے آپ کو دہراتی ہے جب آپ تاریخ سے سبق نہیں سیکھتے. لیکن اگر آپ جو قومیں، جو افراد اپنی تاریخ سے سبق سیکھ جاتے ہیں ان کے لیے وہ تاریخ نہیں دہراتی. تو یہ ایسے ہی فی البدی کہہ دینا، ایک سویپنگ سٹیٹمنٹ دے دینا کہ جی یہ تو ہونا ہی تھا کیونکہ تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے، نہیں، تاریخ اپنے آپ کو نہیں دہراتی. اگر آپ سبق سیکھتے ہیں اپنے ایونٹ سے، پاسٹ ایونٹ سے، اور اگر آپ ان سے سبق نہیں سیکھتے تو آبویسلی تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے. اور اگر آپ 50 سال یا 100 سال پہلے جو مصیبت آپ پہ آئی ہے وہ ابھی آپ وہی غلطیاں کریں گے تو آپ کے پاس وہ مصیبت جو ہے وہ آپ پر دوبارہ آئے گی. ٹھیک ہے، تو آج میں نے اتنا ہی کہنا تھا، اور انشاءاللہ تعالی آپ کے ساتھ اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ ہوتی رہیں گی. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ، والسلام.